بنبي نربيا رسولا مدنيا بأخيه أسد الله مسمى शिबताए व शिबला है व मावनीय जकी व बिसजाओ दे व बिल बाकिरे भुसाओ दिके हक्कन वबे मूसा वरिदान बे तकीन बे नकीन वब जिल्लस करी वल हुज्जत इल काओ इमे बिल हक्के बुलन सलवा अल्लाजी यजरबो बिसैफ बे हुक्मन नदलीन بتقبل بقبولا حسن نبی جون ابی محمدن بے محمدن بے علین بے علین مل کے نعرہ اے حیدری زندہ و سلامت رہو آباد و شاد رہو سلوات اگلے پچھلے مل کے باواز بلند تلاوت کرو پہلی پہلی حاضری ہے اس جگہ تے ایتھے پہلا جشن ہے زندگی دی پہلا جشن یا مجلس نہیں پڑھن لگا ایک بات ذہن چ رکھیا جے تے نوکری تہاڈے حوالے محبوب غریب نو بھی پیارا ہوندا ہے بھائی مقصود محبوب غریب نو بھی چاچا جی پیارا ہوندا ہے تے جڑا اللہ دا محبوب ہے زبان اس سے بولنا جدا بولنا نہ جس سے والی کو چنگا لگتا ہوئے کیونکہ اس نے سردار دی عظمت بیان کر لگا آخری حلال دے سر جاوا جے محبوب غریب نو بھی پیارا ہے تے جڑا اللہ دا محبوب ہے بھائی جان اس نو کتنا پیارا ہے دو سطراں تہاڈے حوالے کرن لگا نہایت توجہ رہے خدا نے تو ہم پہ عطا کی حد کر دی ورنہ خدا نے تو ہم پہ عطا کی حد کر دی ورنہ کون دیتا ہے کسی کو محبوب اپنا کیا بات دینا ہاتھ دی بھائی جو ہاتھ بلند ہو گئے نے کسی کمینے دے محتاج نہ ہوئے میں بسم اللہ کرا پاک سیدہ توڑی زندگی دراز فرماوے امام حسین بادشاہ توڑی نسل اندر رحم فرماوے میری امید تو سونی تو سا حوصلہ افزائی کر چلیے آخری بھائی تے سر چاؤ چار مصرے جناب دی جھولی چ پڑھن لگا ممکن ہی نہیں سید سکلین کو سمجھیں ہاتھ اس بندے دا اٹھنا جن نجف دوالی خیرات عطا کرے گا تو جشن سنی دا نہیں جشن منائی دا جڑے جشن منانا ہے بیٹھو چار مصرے توڑے حوالے کرنے لگا میں آخر ہے ممکن ہی نہیں سید سکلین کو سمجھیں کیا خاک بھلا نور کے دارین کو سمجھیں میں انہاں ہتھاں دی زیارت کرنی ہے آخری حلال دی سار چاہو ممکن ہی نہیں سید سکلین کو سمجھیں کیا خاک بھلا نور کے دارین کو سمجھیں ہو جس کا سفر حضرت جبریل سے آگے ممکن ہو تو سرکار کی نالین کو سمجھیں کیا بات ہے کیا بات ہے ہاتھ اچھا جن اندر حیلی جرد رل بولو حیدری بسم اللہ کرم جی بسم اللہ کرم میں بسم اللہ کرم بسم اللہ کرم حضور بہت شکریہ مالک توڑی نسلان ترام فرماوے پاک سیدہ توڑی زندگی جی بسم اللہ کرم بسم اللہ کرم امام حسین بادشاہ تو انہوں سلامت رکھن ہو جس کا سفر حضرت جبریل سے آگے ممکن ہو تو سرکار کی نالین کو سمجھے جعفری صاحب پورے ملک چنات پڑی گئی بسم اللہ
जमी मैली नहीं होती, जमन मैला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला। पिछले भी बोलो यार, तुसी भी जश्न दा हिस्सा, जश्न तशरीफ फरमाओ। जमी मैली नहीं होती, जमन मैला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। फतेह जंग आले अली दा नाल है कि टुकर खाने हैं, फिर वाजिब है उस खान नु हलाल करना। शबकतरा ए सतरा सुन के स्पीकर दे सामने खड़ा होके चार मिसरे होर तिलावत करन लगा। मैं आख रहा, जमी मैली भी होती है, जमन मैला भी होता है। जमी मैली भी होती है, जमन मैला भी होता है। ना हो इसकी विला मन में तो मन मैला भी होता है। चौथे मिसरा सुनना है, दिल आके तो फिर कंजूसी नहीं करनी। जमी मैली भी होती है, जमन मैला भी होता है। न हो इसकी फिला मन में तो मन मैला भी होता है। मोहम्मद की गुलामी में कफन की बात करते हो, अली से दुश्मनी हो तो कफन मैला भी होता है। शाबाश, इना हाथ नु सलामे, ए हाथ किसे दे मोहताज न होवे। हाथ उचा जुरत नाल बोलो हाजरी। मोहम्मद की गुलामी में कफन की बात करते हो, अली से दुश्मनी हो तो कफन मैला भी होता। अल्लाह अकबर। पाक सईदा तुहाडी जिंदगी दराज फरमान। जैंदी असी रियाया है, वक्त मोहम्मद को एक नजम सुनाने लगा। वक्त दी हुज्जत दी क्या बात है, जिंदी असी रियाया है, उस मोहम्मद की इज्जत की एक नजम तुहाडे हवाले। फिर नातां ढेर सारियां जनाब, तबीयत है ना पढ़ा, सारे का प्रोग्राम है। किसके खातिर तू अभी तक है छुपा पर्दे खोल दें और सांस खींच रहा ये, बस ये थोड़ा सा ख्याल करें। किसकी खातिर तू अभी तक है छुपा पर्दे में। क्या बात है, क्या बात। किसकी खातिर तू अभी तक है छुपा पर्दे फातिमा। क्या बात है भाई, जिन समझ आई कोशिश करो। मैं बिस्मिल्लाह करा, पाक सईदा तुम सलामत रखन। क्या बात है, थोड़ी मोहब्बत हाथ चाह के बोलो हैदरी। किसकी खातिर तू अभी तक है छुपा पर्दे में। बुजुर्ग शरीफ फरमाने चिट्टियां दाड़ियां ले मेरे हक की दुआ करेंगे। आखिरी हलाले दिन सर जाओ, शेर जनाब दे हवाले कर लगा, अपना अकीदा बयान कर लगा। ते बात करी आख रहा, तेरे छुपने से छलकता है अकीदा मेरा, तेरे छुपने लगता है अकीदा मेरा, कहीं हो जाए ना तो मेरे खुदा पर्दे में। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मैं बिस्मिल्लाह करा, मौला हुसैन को सलामत रखें। बिस्मिल्लाह करा जी, बिस्मिल्लाह करा। बहुत शुक्रिया मालिक को, ये नसल दरहम फरमावे। जिस शेर वास्ते मैं नदम शुरू की थी है, जिड़े शायरी नाल प्यार कर दे, रदीफ चल रही है पर्दे में। आखिरी हलाले ते सर जाओ, मेरे हिस्से दा जश्न मुगी करोड़ पके, जिड़ा शेर मैं तुहाडे हवाले करन लगा। आखिरी हलाले ते सर जाओ, मैं नहीं पता फतेह जंग आले किस मयार ते किस नहज ते शबकत अला दा शेर समाज फरमान के बात करी आख रहा। हुस्ने यूसुफ तेरी आयत ना
बदल जाए कहीं हुस्ने यूसुफ तेरी आयत ना बदल जाए कहीं इसलिए लैला का अकबर है पला पल दे क्या बात है मैं बिस्मिल्लाह करा सारे बोलो मैं बिस्मिल्लाह करा मालिक तुहाडी जिंदगी दराज फरमावे जी बिस्मिल्लाह करा तुसा जियो मैं बिस्मिल्लाह करा पाक सईदा तुम जी बिस्मिल्लाह करा फिर पढ़ देने हुस्ने यूसुफ तेरी आयत ना बदल जाए कहीं इसलिए लैला का अकबर है पला पर्दे में किसकी खातिर तू अभी तक है छुपा पर्दे सोचता पाया शेर अगला पढ़ा या ना पढ़ा क्योंकि जिम्मे मुल्क मैं दुआ मिली है इस शेर से उस लैवल की दात दुआ ना हो तो अरमान राशि मैं बोलो रदीफ चल रही है पर्दे में लेकिन स्पीकर के सामने खड़ा होके एक हकीकत तू पर्दा चाण लगा आखिरी हलायत से सर जाओ जिन्हें घर से गादी शहनशाह का अलम लगा है होर के बोले ना बोले उन्होंने मर्जी की बात है जेडे अलम वाले दिन कर तशरी फरमाओ आखिरी भाई दे सर जाओ बार गाच जावी सखी का अलम लगा घर से जावीए मातमी के घर से सखी का अलम लगा हूँ शेर समाज फरमाओ बात करिए आखरिया बारगा तेरे मुकद्दर पे अलम जब देखूं बारगा तेरे मुकद्दर पे अलम जब देखूं ऐसे लगता है कि गादी है खड़ा पर शाबाश शाबाश क्या बात है मेहरबानी भाईजान बिस्मिल्लाह वाह वाह क्या बात है तुम्हारी मोहब्बत दी जी बिस्मिल्लाह करा सरद प्रोग्राम में फिर पढ़िए बारगा तेरे मुकद्दर पे अलम जब देखूं ऐसे लगे किसकी खातिर तू अभी तक है छुपा पर